अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो गाइस अभी ये जो ताज़ा ताज़ा हुआ है मेरे दिल से तो उतर नहीं रहा है। मैं एक वैसे ही मेरी हालत सही नहीं है, तो ऊपर से मैंने ये जो देखा और सुना है, अब दिखाना भी नहीं चाहिए था। उस मासूम बच्चे को जब मैंने देखा, उसका इंजेक्शन लगा हुआ था, उसके हाथ इतने प्यारे उसके, तो माशाल्लाह सबका दिल चाहा कि अल्लाह ने कौसर की सुन लिया, कौसर का को सब्र का फल मिल गया। और कौसर ने चलो दौलत नहीं कमाई तो अल्लाह ताला ने औलाद जैसी दौलत से नवाजा है। लेकिन ऐसे लोग कहाँ किसी को खुश रहने देते हैं। कि अगर आप लोगों को पता था कि यहाँ पे डॉक्टर नहीं है और यहाँ पे उसकी ट्रीटमेंट सही नहीं हो रही है, उन लोगों ने तो उसी वक्त बताया होगा कि उसके पेट में पानी चला गया या सांस की नाली में पानी चला गया। आप लोग उसी वक्त उसको उठाते और किसी अच्छे बड़े शहर से उसका इलाज करवाते। आप लोगों के पास पैसे की कमी नहीं है, आप लोगों के पास कन्वेंस की कमी नहीं है, तो फिर ये सारी जो सुस्तियाँ, लाचारियाँ क्यों? और आज वो कह रहे हैं कि कौसर को बेचारी को होश तक नहीं है, तो यार कहाँ से होश होगा उस बच्ची को या उस औरत को कि वो किस कर्ब से गुजरी है। एक तो लानत मलामत जब से वो शादी हुई है तो उसके लिए मुसीबतें, अज़ाब हर रोज़ एक नया खड़ा हो रहा है। कभी वो ना सितारा बीबी आहें भर रही है कि मैं आसमान की तरफ देखती हूँ, ये दोनों बैठते हैं तो मैं आसमान की तरफ देख के आह भरती हूँ। और कभी कुछ तो बीबी आपकी आहें रंग लाई हैं, शुक्र करो, खुश हो जाओ, मिठाइयाँ बांटो। अभी रोना किस बात का? और रो के आप लोग वीडियो बना के दिखा रहे हो, तो इससे अगर लोगों पे असर पड़ रहा है, लोगों के दिलों पे असर पड़ रहा है, तो फिर आप धाड़े मारे। लेकिन ये मेरे अपने घर में ऐसा एक वाकया हुआ था। मेरे मैं अब नाम नहीं लूँगी, बहुत अपने क्लोज़ रिश्ते हैं, घर के रिश्ते हैं, तो मैं नाम नहीं लूँगी। वो भी पहले तो जी तू कौन तो मैं कौन, मरने के बाद वो सर पे मिट्टी डालने लगे। तो मैंने हाथ पकड़ के ये कहा कि अब नहीं, क्योंकि जब ज़िंदगी में आप नहीं हो तो मौत के बाद अगर आप लोगों ने कुछ किसी के लिए किया तो या आप धाड़े मार के रोने लगे या आप अपने ऊपर मिट्टी डाल रहे हो, तो ये सरासर मुनाफिकत है कि सामने आप उसके नहीं हो सके, उसके मरने के बाद आप लोगों को दिखावे के लिए ऐसे कर रहे हो, तो मुझे पसंद नहीं है। और दूसरी बात ये कि मासूम बच्चा चला गया, उसकी बेचारी का गोद उजड़ गया। अल्लाह ऐसे दिन किसी दुश्मन। तो मैं ये कह रही थी कि उसका गोद उजड़ गया, उसके साथ जो हुआ सो हुआ। लेकिन अभी मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगी, मेरी एक दस्त बस्ता रिक्वेस्ट है, जो हिटर हैं, जो सपोर्टर हैं, सपोर्टर तो अपना कारनामा कर दिखाते हैं कि भाई वो ना सितारा सितारा सितारा, यार सितारा है कोई कोई कमाल करके नहीं आई। हाँ, सितारा अगर किसी को मरते हुए को बचाती, मैं 100 दफ़ा सलाम करती। हाँ, सितारा अगर किसी की बेटी के वो ना शादियों में हेल्प करती, मैं 100 दफ़ा उसको सलाम करती। किसी मरीज़ का इलाज करवाती, मैं उसको 1000 दफ़ा अपना सलाम करती। लेकिन उसने अपना आह ऊह करके उसने एक तो ज़िंदगी ख़राब कर दी इस औरत की, और उस मासूम की ज़िंदगी ले ली। और फिर भी अगर आप लोग कह रहे हो कि सितारा मज़लूम है, तो मज़लूमियत अब सबको सामने आ गई है। सबने शुरू से ही ये सबको पता था भी तलाक दिलवाएगी, बच्चा छीनेगी।
آخر کار لاسٹ ٹائم گھوم پھر کے پھر، اور ساجد جو کہہ رہے ہیں 13 سالہ محبت، یار یہ 13 سالہ محبت تھی کس سے؟ مجھے یہ بتاؤ۔ ان 13 دنوں میں، میرا مطلب ہے ان چند مہینوں میں جو انہوں نے شادی کے بعد جو آپ لوگ مسلسل ستارہ کو، ساجد کو دیکھ رہے ہو، ساجد ستارہ سے دور کب ہوا ہے؟ اور اس کے کس کام سے اس نے انکار کر دیا ہے؟ اور پھر بھی ستارہ مظلوم ہے۔ اور ایک میرا بھائی، وہ ماشاءاللہ اللہ اس کو کامیاب کرے، بالوں کو سنوارتا سجاتا ہوا پہنچ جاتا ہے ہر دوسرے مہینے، ہر مہینے انٹرویو کرنے، مطلب اس کا انٹرویو تو ہر حال میں، اگر ستارہ کھیتوں سے ہو کر آئے گی تو میرا بھائی اس کا انٹرویو کرے گا، اگر ستارہ نہا کے کپڑے چینج کرے گی تو میرا بھائی اس کا انٹرویو کرے گا، اور ابھی بچہ مرا ہے تو میرا خیال ہے ابھی بھی وہ انٹرویو کرنے تو ضرور آئے گا ستارہ سے ہمدردی کے لیے، کہ بہن آپ نے کتنی تکلیفیں دیکھی ہیں، جو بچہ مر گیا، کوثر کا بچہ مر گیا، تکلیف آپ کو ہوئی ہے، تو وہ ضرور آئے گا انشاءاللہ۔ لیکن میں سب سے یہ کہوں گی کہ اگر آپ لوگ خدا کو جواب دیتے ہو، اللہ کو جواب دینا آپ لوگ جاؤ گے تو اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے، جواب ضرور دو گے، تو بائیک آؤٹ کر دو، نہیں دیکھو اس کے ویڈیوز۔ اس کے ہیٹر کو بھی میں یہ کہوں گی، اس کے سپورٹر کو تو میں کیا کہوں گی، لیکن میں ہیٹر کو بھی یہ کہوں گی، آپ لوگ اس پہ ویوز نہ دو، آپ اس پہ ہٹنگ نہ کرو، کچھ عرصے تک آپ چھوڑ دو، دیکھو کہ یہ جو فیمس جو بگ باس میں جائے گی کہاں پہنچتی ہے۔ آپ لوگوں کے ساتھ نے اس کو یہاں تک پہنچایا، اور شاید اس کو ظالم بھی آپ لوگوں کے ساتھ نے بنایا، کیونکہ نہ اتنا پیسہ آتا، نہ آنکھیں اوپر کو چڑھتی، کیونکہ پیسہ انسان کو بدل دیتا ہے، شاید پیسہ اتنا نہ ہوتا تو ستارہ کا دل کچھ نرم ہوتا۔ آج وہ عورت اپنے ماں کو، اپنے بہن کو، ان کو یاد نہیں کر رہی، تو پھر آپ لوگ کیا چیز ہو بھائی؟ میں بس اتنا کہوں گی، میں اتنا سب سے کہوں گی کہ آپ کچھ عرصہ اس کا پیچھا چھوڑ کے اس کا جو ایک بنا ہوا ہے، کانٹینٹ بنا ہوا ہے سب کے لیے، اس کو چھوڑ دو۔ اور آپ لوگ سوچو گے کہ میں کیوں بنا رہی ہوں، میں صرف اس لیے بنا رہی ہوں کہ میں آپ لوگوں سے یہ کہوں اور ریکویسٹ کروں کہ آپ لوگ یہ کر کے دیکھو، اور مظلوم کا ساتھ دے دو، نہ کہ ظالم کا ساتھ دو۔ خدا را اگر کوثر کی آواز بنتے ہو تو یہ بھی کر کے دیکھو کہ آپ ویڈیوز دیکھنا ستارہ کے بند کر دو، دیکھو کیا ہوتا ہے، پورے خاندان کا، بلکہ نینا شہنا سب کے، پھر دیکھو ان میں کیسے کھلبلی مچتی ہے، اور یہ شاید ہاتھ جوڑ کے کوثر سے معافی بھی مانگیں گے، آپ لوگ کر کے دیکھو۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔